अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। 10 मार्च बरोज़ बुध हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं सऊदी अरब की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें। कोरोना के मरीज से मिलने पर 10 दिन तक हाउस आइसोलेशन। जुमरात से सनेचर तक गर्द गुबार के तूफान का इम्कान। वली अहद से मलेशिया की वज़ीर आज़म की मुलाकात। पिछले 24 घंटों में कोरोना के नए केसेस बढ़ गए। मरकज सारिफिन को कोरोना वैक्सीन लेने पर आमादा करे। कोरोना वायरस 4 इलाकों में मजीद 7 मसाजिद आर्जी तौर पर बंद। रियाज और मदीना में चोरी की वारदातें गैर मुल्की गिरफ्तार। शहरियों को असामिया पर अहम करना अव्वलीन मकसद है हरमीन इंतजामिया। 3 लाख से ज्यादा खवातीन के लिए 13 अरब रियाल के फंड। कोरोना SOBs की खिलाफ वर्जी पर मजीद 365 तिजारती इदारे सील। तफसीलात में जाने से पहले आप तमाम अहबाब से एक छोटी सी याद दहानी करते चले कि अगर आपने अभी तक सफ़ी न्यूज़ को ज्वाइन नहीं किया है लाइक और सब्सक्राइब की शक्ल में तो ज़रूर कर लीजिए, और अगर आपने ऑलरेडी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक किया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया दिल से। कोरोना के मरीज से मिलने पर 10 दिन तक हाउस आइसोलेशन। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दाली ने कहा है कि कोरोना वायरस के मरीज से मिलने पर कम अज कम 10 रोज तक हाउस आइसोलेशन जरूरी है। अजल वेबसाइट के मुताबिक अल अब्दाली ने गुज़िश्ता रोज नई कोरोना वायरस से निमटने के हवाले से ब्रीफिंग में कहा कि जो शख्स भी कोरोना के मरीज से मिला हो उसे कम से कम 10 रोज हाउस आइसोलेशन में गुजारने होंगे, ख्वाह कोरोना टेस्ट का रिजल्ट मनफी ही क्यों न आया हो। वजारत सेहत के तर्जुमान ने कहा कि अभी तक सऊदी अरब में कोरोना के मुसद्दक़ा और नाजुक केसेस में ठहराव नहीं आया। जितना ज्यादा कोरोना SOBs की पाबंदी होगी उतनी ही जल्दी वबा से नजात मिलेगी। जुमरात से सनेचर तक गर्द गुबार के तूफान का इम्कान। सऊदी मौसमियात के कौमी मरकज ने सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मुतवक्के मौसम से मुताल्लिक पेशगोई जारी की है। अजल वेबसाइट के मुताबिक कौमी मरकज का कहना है कि जुमरात से सनेचर तक सऊदी अरब के 12 इलाकों में गर्द गुबार का तूफान आने का इम्कान है। कौमी मरकज का कहना है कि हद नजर महदूद होकर रह जाएगी। हुदूद शुमालिया, अलजूब और अलबाहा में सामने का नजर नजरों से उजल हो जाएगा। मौसमियात के कौमी मरकज का कहना है कि गर्द गुबार के तूफान से हाइल, तबूक, रियाज, कसीम, मशरिकी रीजन, मक्का मुकर्रमा, मदीना मनव्वरा, निजरान और आसिर भी मुतासिर होगी। बयान में कौमी मरकज ने मजीद कहा कि हवाएं गर्द गुबार के तूफान की शक्ल इख्तियार कर सकती है। फी घंटा रफ्तार 7 किलोमीटर तक जा सकती है। ये सूरत हाल जुमरात से सनेचर तक रहेगी। वली अहद से मलेशिया के वजीर आजम की मुलाकात। सऊदी अरब और मलेशिया ने वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और मलेशिया के वजीर आजम महिउद्दीन यासीन की मौजूदगी में मंगल को रियाज में 3 मुआहदे किए हैं। इस मौके पर दोनों मुल्कों के दरमियान राब्ता कौंसल के क़याम का अहम मुआहदा हुआ है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक सऊदी वली अहद और मलेशिया के वजीर आजम ने मुलाकात में दोनों मुल्कों के ताल्लुकात और उन्हें मुख्तलिफ शोबों में मजीद मजबूत बनाने और बाअहमी ताउन के रिश्तों को मुस्तकिम बनाने के तरीकों का जायजा लिया है। सऊदी अरब और मलेशिया के रहनुमाओं ने खुत्ते के हालात हाजरा पर भी तब्दीला ख्याल किया। पिछले 24 घंटों में कोरोना के नए केसेस बढ़ गए। सऊदी अरब में कोरोना के नए केसेस मुसलसल 300 से ज्यादा आ रहे हैं। पिछले 24 घंटों में नए केसेस में इजाफा हुआ है। सबक न्यूज़ ने वजारत सेहत की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया है कि मंगल को गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 390 नए मरीज सामने आए हैं, जबकि 306 अफराद कोरोना से सेहतियाब भी हुए हैं। वजारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद 5 मरीज चल बसे, जिसके बाद मरने वालों की तादाद 6539 हो गई है। वजारत सेहत का कहना है कि मुमलिकत में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 2695 है, जिनमें से 515 की हालत नाजुक है, जो इंतहाई नहकदाश्त की यूनिट्स में जेर इलाज है। अब तक 3,80,572 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जिनमें से 3,71,338 अफराद शिफायाब भी हुए हैं। वजारत सेहत का कहना है कि कोरोना से बचाव के लिए मुकर्रर एहतियाती तदाबीर पर अमल करना जरूरी है, जिनमें समाजी फासले का हुसूल इंतहाई अहम है। मरकज सारिफिन को कोरोना वैक्सीन लेने पर आमादा करे। सऊदी वजारत तिजारत ने तिजारती मरकज से कहा है कि वो कोरोना वैक्सीन लेने वालों के लिए रवायती प्रोग्राम को आगे बढ़ाए और इसकी बजीराई करे। अल अखबारिया के मुताबिक वजारत तिजारत व सरमायाकारी ने ऑनलाइन कारोबार करने वाले मरकज
منڈیوں اور شاپنگ سینٹر مختلف خدمات اور سامان مہیا کرنے والے مرکز سے کہا ہے کہ وہ کرونا ویکسین لینے پر مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو آمادہ کرے۔ یاد رہے کہ وزارت تجارت نے اس حوالے سے خصوصی پروگرام شروع کیا ہے جسے صارفین کو ویکسین لینے پر آمادہ کرنے کے لیے اقدام کرے کا نام دیا گیا ہے۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ اگر معاشرہ کرونا وائرس پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائے تو ایسی صورت میں کاروبار معمول پر آ جائے گا۔ معاشرے کو معمول پر لانے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ ویکسین حاصل کریں۔ کرونا وائرس 4 علاقوں میں مزید 7 مساجد عارضی طور پر بند۔ سعودی وزارت اسلامی امور و دعوت رہنمائی نے منگل کو سعودی عرب کے 4 علاقوں میں 7 نمازیوں کی کرونا وائرس میں مبتلا ہونے پر مزید 7 مساجد عارضی طور پر بند کی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گزشتہ 30 روز کے دوران 243 مساجد بند کی گئی ہے۔ ان میں سے 228 مساجد کو سینیٹائزنگ اور صحت و سلامتی کے انتظامات مکمل ہونے پر دوبارہ کھول دیا گیا ہے۔ ریاض اور مدینہ میں چوری کی وارداتیں، غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں پولیس نے ریاض اور مدینہ منورہ میں وری کی وارداتوں میں ملبوس غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ مدینہ منورہ پولیس نے کمیونیکیشن ٹاور میں چوری کی واردات کرنے والے 2 مقیم غیر ملکیوں کو حراست میں لیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق مدینہ منورہ پولیس کے ترجمان حسین الگحتانی نے بتایا کہ مقیم غیر ملکیوں نے کمیونیکیشن ٹاور کے 8 مقامات سے 40 بیٹریاں چرائی تھی۔ ترجمان نے کہا کہ شکایت درج کرائے جانے پر واردات کرنے والوں کو شناخت کر کے گرفتار کر لیا گیا۔ ان میں سے ایک کا تعلق یمن اور دوسرے کا مصر سے ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ دونوں غیر ملکیوں کا مقدمہ درج کر کے پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ شہریوں کو اسامیہ پر اہم کرنا اولین مقصد ہے، حرمین انتظامیہ۔ حرمین انتظامیہ نے کہا ہے کہ سعودی شہریوں کو مناسب اسامیہ پر اہم کرنا اس کا اولین مقصد ہے جس کے حصول کے لیے وہ کوششیں کر رہے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے کہا ہے کہ حرمین کے مختلف شعبوں میں سعودی شہریوں کی بھرتی کا فیصلہ تنہا اس کا نہیں بلکہ اس میں دیگر سرکاری ادارے بھی شامل ہیں۔ واضح رہے کہ سوشل میڈیا پر گزشتہ دنوں یہ بات موضوع بحث تھی کہ حرمین میں وقتی طور پر سعودی شہریوں کو بھرتی کیا جا رہا ہے۔ وقتی ملازمت کی وجہ سے یہ شہری تمام ملازمت حقوق حاصل نہیں کر سکتے۔ صارفین نے سوال کیا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ حرمین انتظامیہ وقتی ملازمت کرنے والے شہریوں کو کل وقتی ملازم نہیں بناتے۔ اس پر تبصرہ کرتے ہوئے حرمین انتظامیہ میں مسجد الحرام انتظامیہ کے ترجمان ہانی بن حسنی حیدر اور مسجد نبوی انتظامیہ کے ترجمان جمعان بن عبداللہ عصیری نے کہا ہے کہ انتظامیہ شہریوں کو ملازمت پر اہم کرنے کے لیے کوششاں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حرمین انتظامیہ کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ مختلف شعبوں میں سعودی نوجوانوں کی خدمات حاصل کی جائے، تاہم اس سلسلے میں فیصلے کا اختیار تنہا اس کے پاس نہیں بلکہ اس میں وزارت خزانہ اور وزارت انسانی وسائل بھی برابر کی شریک ہے۔ حرمین انتظامیہ متعلقہ وزارتوں کے تعاون سے تجربہ کار اور تعلیم یافتہ نوجوانوں کو مناسب اسامیوں پر فائز کر رہے ہیں۔ اس راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دیگر سرکاری اداروں کے تعاون سے دور کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ 3 لاکھ سے زیادہ خواتین کے لیے 13 ارب ریال کی فنڈ۔ سعودی عرب میں سماجی فروغ بینک سوشل ڈیولپمنٹ بینک نے اقتصادی سرگرمیوں میں خواتین کی شراکت بڑھانے کے لیے 13 ارب ریال مختص کیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سوشل ڈیولپمنٹ بینک نے خواتین کے علمی دن کے موقع پر بیان میں زندگی کی تمام شعبوں میں سعودی خواتین کی کارناموں کا جائزہ پیش کیا ہے۔ سماجی فروغ بینک نے کہا کہ اس نے لیبر مارکیٹ میں کارکن خواتین کی تعداد بڑھانے، ان کی پیداواری صلاحیت میں اضافہ کرنے کے لیے متعدد پروگرام، اسکیمیں، مالیاتی اور غیر مالیاتی فارمولہ متعارف کرائی ہے۔ سماجی فروغ بینک نے بتایا کہ 3 لاکھ سے زیادہ خواتین کو 13 ارب ریال سے زیادہ کے فنڈ پر اہم کیے ہیں۔ بینک کا کہنا ہے کہ گزشتہ 3 برسوں کے دوران ترقیاتی فلاحی اسکیموں اور خدمات سے فائدہ اٹھانے والے خواتین میں 400% تک کا اضافہ ہوا ہے۔ بینک کے مطابق اس نے نہ صرف یہ کہ خواتین کو فرض اور فنڈ پر اہم کیے بلکہ تربیتی پروگراموں کی سرپرستی کی۔ 60,000 خواتین نے مملکت کے تمام علاقوں میں بینک کے مختلف پروگراموں سے فائدہ اٹھایا ہے۔ کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر مزید 365 تجارتی ادارے سیل۔ سعودی وزارت
वजारत बल्दिया व दही आबादकारी अमूर ने कहा है कि बल्दियाती कौंसलरों के इंस्पेक्टर ने सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में कोरोना SOBs की पाबंदी न करने पर 365 तिजारती इदारे सील किए हैं। अखबार 24 के मुताबिक वजारत तिजारत ने बयान में कहा कि इंस्पेक्टर की टीमों ने तिजारती मरकज़ और ग़ज़ाई मवाद पर अहम करने वाले इदारों में 25,400 छापे मारे हैं। तफ्तीशी मुहिम में इस बात का पता लगाया गया कि तिजारती मरकज़ कोरोना SOBs की किस हद तक पाबंदी कर रहे हैं। इंस्पेक्टर की टीमों ने 1400 से ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की, जबकि 365 तिजारती इदारे सील कर दिए। इस पूरी खबर को आप लोगों के साथ शेयर करने का मकसद ये है कि अगर आप किसी अपने बकाले में काम कर रहे हैं या फिर आपका कोई और अपना कारोबार है तो आप लोग मुहतात रहे, एहतियाती तदाबीर ज़्यादा से ज़्यादा अपनाएं, क्योंकि चाफा मुहिम जारी है। ऐसा ना हो कि आपका काम भी बैन कर दिया जाए, तो आप लोग मुहतात रहे। ये थी गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें जो हमने आपके साथ शेयर किए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।